कुत्ते को घर में पालना क्यों मना किया गया? अल्लाह पाक ने करोड़ों जानदार पैदा किए हैं और हर जानदार की खलकत में कोई न कोई हिकमत पोशीदा है। हर जानवर की कोई न कोई खासियत है जो फायदा या नुकसान पहुंचाती है। इन लाखों करोड़ों अक़साम के जानदारों में से एक जानवर कुत्ता है। कुत्ता आमतौर पर वफा की अलामत समझा जाता है। ये अपने मालिक को उसके दुश्मनों से महफूज रखता है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिस घर में कुत्ता हो उस घर में फरिश्ते दाखिल नहीं होते। कुत्ता रखने की ममानियत क्यों की गई, और जबकि इसकी ममानियत की जानी थी तो अल्लाह ताला ने इसको क्यों पैदा किया और किस तरह पैदा किया? कुत्ते की तख्लीक के मकासद के बारे में और कुत्ते को कैसे पैदा किया गया, इस बारे में दो हिकायात हैं। कदीम किताबों के मुताबिक इबलीस यानी शैतान एक जिन था और अल्लाह ताला ने इसकी इबादत के बायस इसे फरिश्तों में शामिल कर लिया। बाद अज़ा इसकी रियाजत का सिलसिला जारी रहा। इस कायनात का कोई ऐसा टुकड़ा नहीं था जिस पर इबलीस ने सजदा न किया हो। इन रियाजतों और इन इबादत का नतीजा था कि अल्लाह ताला ने इबलीस को फरिश्तों का सरदार बना दिया। लेकिन फिर इबलीस गुरूर का शिकार हो गया और इसने मट्टी के पुतले यानी आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया तो शिर्क के दरमियान जंग का आगाज हुआ। कदीम सहाइफ में लिखा है कि जब शैतान को हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया गया तो उसने हजरत आदम पर हकारत से थूक दिया। शैतान का थूक हजरत आदम के पेट पर गिरा। बाद अज़ा अल्लाह ताला ने हजरत जिब्रील से थूक निकालने का हुक्म दिया तो उन्होंने वो मट्टी निकाल दी तो वहां पेट पर एक छोटा सा सुराख बन गया। वो सुराख आज भी नाव की शक्ल में हमारे पेट पर मौजूद होता है। अल्लाह ताला ने नाव की मिट्टी से बाद अज़ा कुत्ता बनाया। कुत्ते की दो खसलतें हैं। एक ये कि वो इंसान से मोहब्बत करता है क्योंकि ये इंसान की मिट्टी से पैदा किया गया है और इंसान पर भौंकता है। इसकी वजह यह है कि इसमें शैतान का थूक शामिल है। ये जानकर हैरत होगी कि कुत्ता दुनिया की वाहिद मखलूक है जो शैतान को भी देख सकती है। शायद यही वजह है कि रात के अंधेरे में जब शैतान के काफिले आसमानों से उतरते हैं तो कुत्ते ऊपर देखकर एक खौफनाक आवाज निकालते हैं। कुत्ते की तख्लीक का सबब और इसकी पैदाइश के बारे में दूसरी रिवायत हमें नूरुल मुबीन नामी किताब में मिलती है। हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया, अल्लाह ताला ने कुत्ते को क्यों पैदा किया? आपने फरमाया, अल्लाह ताला ने इसको इबलीस की थूक से पैदा किया। अल्लाह ताला ने हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को जमीन पर उतारा तो ये दोनों चिड़ियों के चूजों की मानंद कांप रहे थे। उसी वक्त इबलीस जमीन पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पहले आ चुका था। जब उसने उन्हें देखा तो दौड़ा और जमीन के दरिंदों के पास पहुंचा और बोला कि आसमान से दो परिंदे गिरे हैं, उनसे बड़ा परिंदा शायद कभी किसी ने नहीं देखा, चलो इन्हें खा लो। इबलीस रास्ते में ललकार रहा था और चिल्ला रहा था कि अब थोड़ी दूर की मसाफत है और जल्दी जल्दी बोलने से उसके मुंह से थूक गिर रहा था तो अल्लाह ताला ने उस थूक से नर और मादा पैदा किए। वो दोनों हजरत आदम और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम के सामने खड़े हो गए और इन दोनों ने उन दरिंदों से दोनों को बचाया। उसी दिन से कुत्ता जंगल के दरिंदों का दुश्मन और दरिंदे कुत्तों के दुश्मन हो गए। गालिबन कुत्ते में वफा का अंसर इसलिए शामिल है कि ये रोजे अज़ल से ही इंसान की हिफाजत के लिए मामूर किया गया है। यहाँ सवाल ये उठता है कि जब इसमें ये खासियत पाई जाती है तो इसके बावजूद कुत्ते को घर में रखने से मुसलमानों को क्यों मना फरमाया गया है? हमें बिला जरूरत घर में कुत्ते पालने की ममानियत क्यों फरमाई? हजरात, बड़े दुख की बात है, हमारे यहाँ भी अमीर घरानों में कुत्तों से खेलना और शौकिया तौर पर घरों में पालना हर जगह देखा जाता है। इस्लाम में कुत्ते रखना बिल्कुल ही मना नहीं किया गया, बल्कि इसकी एक महदूद इजाजत कुछ शराइत के तहत दी गई है। चुनाचे जो कुत्ते किसी जरूरत से पाले जाएं, मसलन शिकारी कुत्ते या खेत और मवेशी वगैरह की हिफाजत करने वाले कुत्ते जो इस हुक्म से बाहर हैं। मुशाहिदे की बात है कि लोग कुत्तों पर तो खूब खर्च करते हैं लेकिन इंसान की औलाद पर खर्च करने में बखल से काम लेते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पहुंचाते हैं
کہ میرے پاس جبریل امین تشریف لائے اور کہا کہ گزشتہ شب آیا تھا، لیکن گھر میں داخل نہ ہونے کی وجہ یہ تھی کہ دروازے پر مجسمہ اور گھر میں تصویروں والا پردہ تھا اور گھر میں کتا بھی تھا، لہٰذا جو مجسمہ اس کا سر آپ اس طرح کروا دیجئے کہ وہ درخت کی شکل رہ جائے اور پردہ پھاڑ کر تکیہ بنا لیجئے اور کتے کو گھر سے باہر نکلوا دیجئے۔ اسلامی معلومات کے بعد کچھ جدید سائنسی معلومات بھی شیئر کریں، کیونکہ یہ وہ دور ہے جس میں ذہنوں میں سوالات جنم لیتے ہیں۔ چنانچہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ کچھ سائنسی انکشافات کے ذریعے آپ کے اذہان میں پیدا ہونے والے ان سوالوں کا جواب دلیل پر وارد کریں، تاکہ ایک عام مسلمان اپنے دین پر ایمان مضبوط رکھے اور وہی ایک غیر مسلم کے دل میں بھی دین اسلام کے برحق ہونے کے بارے میں ایک منصف پیدا ہو سکے۔ علامہ یوسف القرضاوی نے اپنی سائنسی معلومات کو اپنی کتاب اسلام میں حرام و حلال کے ذریعے ایک جرمن اسکالر نور سے قلم بند کیا ہے۔ اسے ایک جرمن رسالے میں شائع ہوا تھا۔ اس مضمون میں ان اہم خطرات کو بیان کیا گیا ہے جو کتے کو پالنے کے اس کے قریب رہنے کی صورت میں لاحق ہوتے ہیں۔ لوگوں کے اندر کتا پالنے کا شوق کافی بڑھ گیا ہے، جس کے پیش نظر یہ صورت محسوس ہوتی ہے کہ لوگوں کی توجہ ان خطرات کی طرف مبذول کروائی جائے جو اس سے پیدا ہوتے ہیں، خصوصاً جب کہ لوگ کتا پالنے پر ہی اکتفا نہیں کرتے بلکہ اس کو گھر میں اس طرح چھوڑ دیا جاتا ہے کہ وہ چھوٹوں اور بڑوں کے ہاتھ چاٹ لے، یعنی ان کی پلیٹوں میں کھانا کھا جائے۔ پھر بھی نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو کتے کو پالنے اور اس کے ساتھ کچھ تباہ کرنے سے جو خطرات انسان کی صحت اور اس کی زندگی کو لاحق ہوتے ہیں، اس کو معمولی خیال نہیں کیا جا سکتا۔ بہت سے لوگوں کو اپنی نادانی کی بھاری قیمت ادا کرنی پڑتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کتے کے جسم پر کچھ ایسے جراثیم ہوتے ہیں جو دائمی اور لا علاج امراض کا سبب بن گئے ہیں، بلکہ کتنے ہی لوگ اس مرض میں مبتلا ہو کر اپنی جان سے ہاتھ دھو چکے ہیں۔ یہ جراثیم فیتا کی شکل میں ہی ہوتے ہیں اور انسان کے جسم پر پھنسی کی شکل میں ظاہر ہوتے ہیں۔ اس قسم کے جراثیم مویشی اور خاص طور پر سوروں کے جسم پر پائے جاتے ہیں، لیکن نشو و نما کی پوری صلاحیت رکھنے والے جراثیم صرف قوتوں پر ہوتے ہیں۔ یہی جراثیم گیدڑ اور بھیڑیے کے جسم پر بھی ہوتے ہیں۔ یہ جراثیم اتنے باریک ہوتے ہیں کہ دکھائی دینا بھی مشکل ہوتا ہے۔ جرمن اسکالر نورل آگے لکھتا ہے کہ یہ جراثیم انسان کے جسم میں داخل ہوتے ہیں اور وہاں مختلف اشکال میں ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اکثر پھیپھڑے، معدے اور سر کے اندرونی حصے میں داخل ہوتے ہیں۔ ان کی شکل بہت کچھ بدل جاتی ہے، یہاں تک کہ خصوصی ماہرین کے لیے بھی ان کی شناخت مشکل ہو جاتی ہے۔ پھر اس سے جو زخم پیدا ہوتا ہے، خواہ وہ جسم کے کسی بھی حصے پر ہو، صحت کے لیے سخت مضر ہے۔ ان جراثیم کا علاج اب تک دریافت نہیں کیا جا سکا۔ جرمن ڈاکٹر نورل کا بیان یہ ہے کہ کتے کے جراثیم سے انسان کو جو زخم آتے ہیں ان کی تعداد 1% سے کسی طرح کم نہیں، اور بعض ممالک میں تو 12% تک اس میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اس مرض کا مقابلہ کرنے کی 3 بہترین صورت یہ ہے کہ ان جراثیم کو کتوں تک ہی رہنے دیا جائے اور انہیں پھیلنے سے روکا جائے۔ اگر انسان اپنی زندگی محفوظ کرنا اور اپنی زندگی باقی رکھنا چاہتا ہے تو اسے کتوں کے ساتھ خوش طبع نہیں کرنی چاہیے، اپنے قریب آنے سے روکنا چاہیے، بچوں کو ان کے ساتھ کھیلنے سے باز رکھنا چاہیے، کتوں کو ہاتھ چاٹنے کے لیے نہیں چھوڑ دینا چاہیے، اور نہ ہی بچوں کو کھیل کود اور تفریح کے مقامات میں رہنے اور وہاں گندگی پھیلانے کا موقع دینا چاہیے۔ اسی طرح کتے کے کھانے کے برتن بھی الگ ہی ہونے چاہیے۔ جو برتن انسان استعمال کرتا ہے ان کو کتوں کے آگے چاٹنے کے لیے نہیں ڈالنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب کتا کسی کے برتن میں منہ ڈالے تو اسے چاہیے کہ برتن کو 7 مرتبہ دھوئے اور ان میں سے 1 مرتبہ مٹی لگا کر دھوئے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہوں گی اور آپ اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں گے تاکہ انہیں نقصان سے بچایا جا سکے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو لائک کر کے سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ ابھی کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔